نوم یې موسی جان دی. د 40 کالو څخه د ګوټو کاروبار کوم. تقریبا د 4,000 دام شته، د 1500 دام شته، د 3,000 دام شته. ټمبرلینډ، جرمني، ایټالي، لندنۍ، نو د هر ملکو ګوټونه چې دي هغه دلته میلاویږي چې زه یې په چاڼ باندې راټولوم. मंजूर अहमद मेरा नाम है. मैं मुसाजाद साहब का परमानेंट एक कस्टमर हूँ. यहाँ पे अक्सर मैं यहाँ से इनसे बूट ही लेता हूँ. यहाँ की वैरायटी बहुत अलग क्वालिटी की है क्योंकि सारे ब्रांडेड है. अमेरिकन वहाँ पे जो अक्सर लोग यूज़ करते हैं सेकंड हैंड, फिर यहाँ पे लोग वहाँ से उठाते हैं बनारस कराची से. तो यहाँ पे बिल्कुल अनटचेबल बूट भी मिल जाते हैं. वहाँ पे $100 के मिलते हैं. यहाँ पे ये 3,000, 3,500, ज़्यादा से ज़्यादा 4,000 तक की प्राइस होती. मिसाल के तौर पे ये जो मेरे हाथ में बूट है ये भी ब्रांडेड बूट है, बिल्कुल अनटच है, बिल्कुल फ्रेश है, नया है. چې کم ګوټونه په چشره کې په 1 روپۍ کم 20,000، په 1 روپۍ کم 15,000 یي، هغه دلته په 4,000 میلاویږي. نو دغه د 40 کالو څخه زه دا کاروبار کوم، د ګوټو په اندازه رامعلومیږي. ښه شیان خرڅوم، خو ځای نو کې خالي دی، کمزوری ځای دی چې هغه ګنج دی. په ګنج کې د قیمتي ګوټونه چې دي نو کې په تکلیف خرڅېږي، موږ ته قیمتي ځای نه میلاویږي. نو مجلس دا رقم